बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। तीन अहम तरीन खबरें। सबसे पहले तो दफा 144 है ना जी, आज रावलपिंडी के अंदर। और उसकी अहम तरीन वजह यह है कि आज इमरान खान साहब से बाकायदा उनकी फैमिली की, उनके वकला की और कुछ सियासी लोगों की मुलाकात भी होने जा रही है। जी हाँ, रात गए अचानक ये फैसला हुआ है और बाकायदा उनके वकला को वो इन्फॉर्म भी कर दिया गया है। कितना इंपॉर्टेंट है। और ये जो केस है तोशाखाना 2, उसकी बेसिकली समाअत है और आज उसके फैसले के कितने इम्कानात हैं, कौन-कौन सी चीज़ें, वो तो मैं आपको सामने चल के आगे चल के आपके साथ उसको डिस्कस तो करता ही करता हूँ। लेकिन दीगर कुछ और खबरें भी है ना सर, जिस बड़े फैसले से मुतल्लिक मैं आपको बता रहा हूँ कि ये होने जा रहा है, उसके साथ 2 चीज़ें और भी जुड़ी हुई हैं जी। अलीमा खान साहबा ने रात को ना उस डील की तारीख बताई कि जिसमें इमरान खान साहब को कहा था कि आपको सेफ पैसेज देते हैं। जी हाँ, वो उन्होंने डिटेल रात को फिर इंटरनेशनल मीडिया अलीमा खान साहबा ने एंगेज किया और एंगेज करके जो उन्होंने इंकशाफात किए हैं वो भी अपनी जगह पे कमाल ही है जी। पिंडी आज कितना अहम है और दफा 144 की कौन कौन सी वजूहत है जिसकी बिना पर लगाया गया है और अडियाला के इर्द गिर्द गैर मामूली इंतजाम, इसको मैं डिटेल में आगे चल के आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन सबसे पहले अलीमा खान साहबा ने इंटरनेशनल मीडिया को फिर से एंगेज किया। शो है द कैटी हार्पर शो। अलीमा खान साहबा ने उसमें फिर इमरान खान साहब का केस स्टैब्लिश किया और बड़े तगड़े तरीके से। जी हाँ, उन्हें तमाम वजूहत बताई कि इमरान खान साहब का ट्विटर अकाउंट एक्टिव क्यों है, क्या वजह जिसकी बिना पर इमरान खान साहब ट्विटर में एक्टिव हुए, कहाँ कहाँ इनका मुंह बंद कराया गया, कहाँ कहाँ इमरान खान साहब से मुलाकातें बंद कराई गई। उन्हें कहा जब इमरान खान का जेल ट्रायल शुरू किए गए थे तो ओपन ट्रायल के तमाम लवाजमात पूरे थे। जी हाँ, हम भी मिल रहे थे, इमरान खान की ज़ौजा भी उधर मौजूद होती थी, इमरान खान साहब के वुकला भी उधर मौजूद होते थे और साफ़ी हज़रात भी होते थे। तो पूरे लवाज़मात पूरे करने के लिए फैमिली और मीडिया को अदालत में आने की इजाज़त थी। इमरान खान तब मीडिया से बात करते थे, तो मीडिया उसे पब्लिश नहीं करता था। वाक़ई पाबंदी, नाम भी लेने पे पाबंदी, इमरान खान साहब का पैगाम देने पे भी पाबंदी थी। उन्हें कि मीडिया इस पे पब्लिश नहीं करता था। जिसके बाद इमरान खान साहब की फैमिली के ज़रिए पैगाम बाहर भेजने का फ़ैसला किया गया। कि जो मुझसे बात करें इमरान खान साहब, मेरी दीगर बहनों से बात करें, तब वो पैगाम बाहर ट्वीट के ज़रिए उन तक पहुँचा जाएगा, ताकि दुनिया भर तक वो पहुँचे। क्योंकि मुकम्मल तौर पे इमरान खान साहब की जो गुफ्तगू थी, उसके तमाम पैराओं को सीज़ कर दिया गया था। वह तब से अब तक इमरान खान का पैगाम पहुँचाने का हम फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं। अलीमा खान साहब ने अपनी पोज़ीशन बताई कि लास्ट ट्वीट की वजह भी क्या थी, कि वो जग किया गया था। साथ उन्होंने कहा 2627वीं स्याह तरीन तरामीम के मकासद दुनिया के सामने उन्होंने रखते हुए कहा, उन्हें कहा 27वीं तरमीम में फ़र्द वाहिद की खातिर की गई, जिसमें फ़ील्ड मार्शल और सदर को ताहयात इस्तिस्ना दिया गया। इस तरमीम ने आइन की रूह मस्क करके रख दी। 26वीं आइनी तरमीम के जरिए निज़ाम इंसाफ को तबाह करके हुकूमत का एक झेली इदारा बनाया गया, ताकि कहीं अगर आज़ाद अदलिया हो गई तो इमरान खान को इंसाफ ना मिल सके। इस केस को उन्होंने स्टैब्लिश किया। मजीद कहती हैं कि 8 फरवरी का इलेक्शन पर तारीखी डाका डाला गया और वो इंटरनेशनल मीडिया के सामने था। वो कहते हैं दुनिया का सबसे कामयाब खामोश इनकलाब था 8 फरवरी को, दुनिया की तारीख का सबसे कामयाब खामोश इनकलाब था, जब अवाम ने घरों से निकलकर 3 तिहाई अक्सरियत से इमरान खान साहब को इलेक्शन जितवाया। लेकिन फिर इस इलेक्शन पर अदलिया, इलेक्शन और तमाम इदारों की मदद से इतना बड़ा डाका मारा गया जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। उन्होंने कहा कभी भी, नहीं मैं ऑन द रिकॉर्ड कहती हूं कि इमरान खान ने कभी भी फौज पर तनकीद नहीं की। उन्होंने कहा इल्जाम है ना आपके ऊपर कि इमरान खान साहब फौज पर तनकीद नहीं, कभी भी इमरान खान साहब ने फौज पर तनकीद नहीं कहा। फौज भी मेरी और पाक मुल्क भी मेरा है। बल्कि इमरान खान हमेशा वो कहते हैं फर्द वाहिद को जिम्मेदार ठहराते हैं। वो सर सरबराह भी तो वही है ना, और इसके खिलाफ बात करते हैं क्योंकि वो फर्द वाहिद ही इस वक्त मुल्क का दरअसल सरबराह है। ये उन्होंने की एस्टेब्लिश किया। उन्होंने कहा जब इमरान खान का पैगाम मीडिया सेंसर करता है तब इमरान खान ने हुक्म दिया था कि मेरा ट्विटर अकाउंट से नशर किया जाए पैगाम, और इस अमल को इमरान खान ने यकीनी बनाया कि पैगाम ट्विटर से पब्लिश हो। लेकिन कुछ अरसे बाद हुकूमत के लिए ये मसला बन गया और इमरान खान फौज पर तनकीद करता है, ये कहा गया। लेकिन इमरान खान ने फौज पर कभी तनकीद नहीं की। ये केटी हार्पर शो है जिसमें अलीमा खान साहबा ने रात को इंटरनेशनल मीडिया को एंगेज किया है और उसके बाद उसकी पब्लिकली जो पजीराई है वो तो खैर अपनी जगह पर ही है जी। उन्हें कहा इमरान खान आज़ादाना माहौल में रहने वाला शख्स था। इमरान खान पहले इंजरी की वजह से और बाद में सिक्योरिटी की वजह से घर पर बंद रहे। उन्हें कहा 4 अगस्त 2023 को इमरान खान साहब को ऑफर दी गई थी कि आप पाकिस्तान छोड़ दें, आपको सेफ पैसेज दिया जाएगा। 4 अगस्त 2023 कहां थे इमरान खान साहब? समान पार्क में। लेकिन कहती है इमरान खान ने उस वक्त इनकार कर दिया, जिसके बाद अगले ही रोज 5 अगस्त को इमरान खान को हिरासत में ले लिया गया।
مزید تفصیل شیئر کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ جس شخص پر ساری زندگی کوئی مقدمہ نہیں ہوا تھا، لیکن پھر 2023 تک عمران خان پر 200 سے زائد جعلی مقدمات کیے گئے، ہم ان مقدمات کا سامنا کروں گا، عمران خان نے کہا، اور عمران خان مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں۔ اس دوران عمران خان کے اوپر 2 قاتلانہ حملے ہو چکے ہیں۔ اچھا، یہ باتیں انہوں نے کی جی اور اپنی طرف سے انہوں نے ریکارڈ کو بھی درست کیا۔ تو علیمہ خان صاحبہ ایک پیرا کے اوپر لگی، آج کے حوالے سے سرس ہونے جی، دفعہ 144 راولپنڈی میں نافذ کی گئی ہے، مختلف اس کی سینسٹیوٹیز بتائی جا رہی ہے۔ ایک تو نعرہ لگ گیا نا رات کو ہی جی، چلو چلو ڈیالہ چلو، کیونکہ آج توشہ خانہ کیس کی سماعت ہے جی۔ باقاعدہ طور پر عمران خان صاحب کے وکلا اور فیملی کو اس بات سے آگاہ کر دیا گیا کہ آج بروز ہفتہ یعنی 23 اکتوبر ستمبر نومبر، یعنی 3 مہینے بعد عمران خان صاحب کی یہ ملاقات، یہ سماعت ہو رہی ہے۔ 23 اکتوبر کو آتا روز کی بنیاد پر سماعت ہوگی، اور 3 مہینے بعد اب یہ سماعت ہو رہی ہے جی توشہ خانہ ٹو کی۔ ایک تو یہ بہت بڑی وجہ کہ کوئی بڑا موب نہ کریٹ ہو دوبارہ ادھر راولپنڈی میں، اس لیے دفعہ 144 پہلے ہی ہاتھ پہ انہوں نے لگا دیا جی۔ اچھا، اس کی کچھ ڈیٹیلز میرے پاس آئی ہیں جی۔ اس ڈیٹیلز کے مطابق جی یہ چیز سامنے ہے کہ آج باقاعدہ طور پر عمران خان صاحب کے وکلا جو ہے سلمان صفدر صاحب، ان کو آگاہ کی ہے، نہ صرف عمران خان صاحب بلکہ بشرا بی بی کے خلاف بھی توشہ خانہ ٹو کی سماعت ہے، وہ آج اڈیالہ جیل میں ہوگی۔ تو اس کا مطلب ہے 300 جو امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کیس میں شہادت 342 کے بیانات اور حتمی دلائل آج مکمل کر لیے جائیں گے۔ تو وہی کام ہے جسٹس جہانگیری والا، وہی کام ہے جو کل کوٹ لکھپت جیل میں ہوا۔ آج بھی ایک 9 مئی کا فیصلہ ہونا ہے کوٹ لکھپت جیل میں، کل جو 9 مئی کا فیصلہ ہوا ہے وہ سپیڈ اب کام شروع کر دیا جائے گا۔ ظاہر بات نے کہا ذرا معاملے کو ذرا فکس تو کرے نا۔ تو 342 کا بیانات بھی آج قلم بند ہوں گے اور حتمی دلائل بھی مکمل ہوں گے۔ استغاثہ کے جواب الجواب کے بعد یہ بھی امکان ہے کہ فیصلہ کیا نہ جائے، فیصلہ محفوظ ہونے کا بھی امکان ہے آج کی تاریخ میں ہی عمران خان صاحب کے خلاف توشہ خانہ 2 کا، وہ جس کی ضمانت کے حوالے سے کیس کی برخاستگی کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے درخواست ہے جو سماعت کے لیے مقرر نہیں ہے کیونکہ وہاں جسٹس ڈوگر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ بہرحال ان تمام کچھ لوگ کہہ رہے ہیں شاید عمران خان صاحب سیاسی گفتگو نہیں کریں گے، یہ ہوگا۔ بھائی مجھے یہ بتا دیں، توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت اڈیالہ میں ہے، وکلا کے پاس عمران خان صاحب نے سیاسی گفتگو نہیں کی، اسپیشل جج شاہ رخ ارجمند ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو کون سی گفتگو ہوگی اگر سیاسی گفتگو نہیں ہوگی؟ بہرحال یہ طے کہ عمران خان صاحب سے ملاقاتیں ہونے جا رہی ہیں، عدالتی عملے نے آگاہ کر دیا ہے، یعنی آج عمران خان صاحب کا کوئی نہ کوئی پیغام بھی باہر آئے گا۔ یہ تمام چیزیں تو 23 نہیں تھی، 16 اکتوبر کے بعد آج یعنی 20 دسمبر کو توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت اڈیالہ میں ہو رہی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ جواب الجواب فیصلہ محفوظ اور سنایا بھی جا سکتا ہے۔ یہ مختلف چیزیں پریڈکٹ ہو رہی ہے، فورسی ہو رہی ہے جی، یہ تمام چیزیں یہ کام ترین پیش ہے۔ رات کو نا اسد عمر صاحب ایک پروگرام میں تھے اور انہوں نے کچھ بات کی، میں نے کہا میں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لوں، اچھی گفتگو تھی۔ وہ کہتے ہیں کہا جاتا ہے کہ عمران خان کو صرف غیر سیاسی لوگ مشورے دے رہے ہیں، اچھا مشورہ تھا، یہی کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کو غیر سیاسی لوگ مشورے دے رہے ہیں جس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف ادھر تک آ کے کھڑی۔ ویسے عمر صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے جی، اگر آپ کہہ رہے ہیں، اگر حکومت واقعی یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان صاحب کو غیر سیاسی لوگ مشورے دے رہے ہیں تو یہ رکاوٹ دور کرنا تو بہت آسان علاج ہے۔ شاہ محمود قریشی کو اٹھائے کوٹ لکھپت جیل سے، یاسمین راشد کو لے کے جائے، میاں محمود الرشید کو لے کے جائے، اعجاز چودھری کو لے کے جائے، عمر چیمہ کو گاڑی میں بٹھا کر کوٹ لکھپت جیل سے لے جائیں جی اڈیالہ، عمران خان سے ملاقات کرا دیں، ان کی پارٹی کی سب وفاداری پر بھی کسی کو کوئی شک نہیں ہے، اور سیاسی سوجھ بوجھ والے لوگ بھی ہیں، جو بیچ میں فیصلہ ہو سامنے نکل کے سامنے آ جائے گا۔ اگر یہ نہ کہیں، ہاں یہ ضرور ہے کہ عمران خان صاحب کا کمیونیکیشن گیپ ضرور کریٹ ہوا ہوا ہے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ غیر سیاسی لوگ، ٹھیک ہے سیاسی لوگ ہیں تو اگر آپ کو چاہتے ہیں تو سیاسی لوگوں سے ملاقات کروا دیں، سب سے زیادہ مناسب یہ ہوگا۔ بہرحال یہ چیزیں، اور آج کا دن راولپنڈی کے لیے اہم ہے۔ کچھ دیگر اور خبریں بھی ہیں، میرے پاس کوئی کنفرمیشن نہیں ہے، یہ نہ ہو پیکا ویکا لگ جائے کہ آج کا دن پنڈی کے لیے سیٹرڈے غیر معمولی دن، عام طور پر سماعتوں کا دن نہیں ہوتا، اچانک سے رات کو عمران خان کی سماعت رکھی جاتی ہے۔ یہ تو طے ہے کہ ذرا کیس کو نپٹانا ہے، سمٹانا ہے۔ آج کوٹ لکھپت سے بھی ایک 9 مئی کے کیس کا فیصلہ آنا متوقع ہے، لیٹس سی دیکھیں اس میں ہوتا کیا ہے۔ فیڈ بیک سب تک ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔